एप्लीकेशन प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए और दिलों को फरामीन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से रोशन कीजिए। चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आप गीना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा, फैज़ मुश्किल कुशा से ये सीना चलो, मुश्किल कुशा से ये सीना चलो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। यार इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला है ज़हनी आजमाइश। अल्हम्दुलिल्लाह सीज़न 16 है और आज इस सीज़न 16 का चौथा मुकाबला है। आज दो टीमों के दरमियान नहीं बल्कि 3 टीमों के दरमियान मुकाबला है। तीनों टीमें हमारे मंच पर मौजूद हैं और एक और अजीब इत्तेफाक ये है कि तीनों टीमें ही जनूबी पंजाब की हैं। भावलपुर, खानपुर और मुल्तान करीब करीब ये शहर हैं, मगर आज तीनों एक साथ मंच पर आ गए हैं। और हाँ, ये बताता चलूं कि अब इनके पास आज ये आखिरी मौका है। अब गलती की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि अब जो टीम पीछे रह जाएगी उसको आज हमें अलविदा करना होगा, मगर उसे हम खाली हाथ नहीं लौटाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारे तहाइफ होते हैं जब टीमें हमसे रुखसत होती हैं, हम उन्हें वो तहाइफ भी देते हैं। दुआएं तो आप सब देते हैं, हम भी कोशिश करते हैं उन्हें दुआएं दें। बहरहाल आप नाजरीन और मौजूद हाजरीन तैयार हो जाएं। इंशाल्लाह आपसे भी सवालात होंगे और वो सवालात इंशाल्लाह जवाबात आप देंगे तो आपको भी उसके तहाइफ मिलेंगे। आइए मुकाबले को लेकर आगे चलते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन। माशाअल्लाह भावलपुर, मुल्तान और खानपुर के इस्लामी भाई हैं। दाईं तरफ भावलपुर के इस्लामी भाई हैं। बारी बारी अपना नाम भी बताएंगे और क्या मसरूफियात हैं ये भी बताएंगे। मेरा नाम मोहम्मद रमज़ान, वालिद गिरामी का नाम मोहम्मद इरशाद, और मैं भावलपुर इदारा मिसबाहुल कुरान में तलीम हासिल कर रहा हूँ दर्जा खामिसा में। माशाअल्लाह जी। अगले इस्लामी भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद सलमान रज़ा अत्तारी है और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद अमीर बख्श है और मैं जामियातुल मदीना फ़िज़ान मदीना अब्बासिया टाउन भावलपुर में दर्जा साबिया का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। मेरा नाम मोहम्मद फ़ैसल अत्तारी है और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद ख़ान है और मैं जामियातुल मदीना चिश्तिया शरीफ में 4th ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। मुल्तान के इस्लामी भाई। मेरा नाम मोहम्मद हसन बिलाल अत्तारी बिन मोहम्मद एजाज़ कादरी और मैं जामियातुल मदीना फ़ैज़ान मदीना लिया में 3rd ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद राहिल गुलजार बिन गुलजार अहमद है। मैं मरकज़ी जामियातुल मदीना फ़ैज़ान मदीना मुल्तान में 7th ईयर का तालिब इल्म। माशाअल्लाह जी। मेरा नाम हाफिज़ मुनीब अत्तारी है। मेरे वालिद साहब का नाम कारी मोहम्मद आबिद है और मेरा ताल्लुक़ मुल्तान शरीफ से 9th क्लास का स्टूडेंट हूँ। हाफिज़ साहब को लगता है आज नींद भी आ रही है। हाफिज़ साहब आज आपने नींद में नहीं, फ्रेश रहना है इंशाल्लाह जी। खानपुर के इस्लामी भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद रेहान अत्तारी बिन मोहम्मद रमज़ान है। मैं जामियातुल मदीना हमजा शुक्र मिल जेठा बूठा तहसील खानपुर में दर्जा खामसा यानी 5th ईयर का तालिब। माशाअल्लाह जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अब्दुल बासित अत्तारी बिन मोहम्मद अरशद है। मैं जामियातुल मदीना फ़ैज़ान मदीना खुड़ियांवाला फैसलाबाद में 5th ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मंजूर अहमद अत्तारी, वालिद साहब का नाम बशीर अहमद है और मैं जामियातुल मदीना हमजा शुगर मिल जेठा बुट्ठा क्लास सादसा का तालिब इल्म हूँ। जनाब खानपुर के, मुल्तान के और भावलपुर के इस्लामी भाइयों का जो तारुफ था वो कंप्लीट हुआ। आइए नाजरीन, हम हर सिलसिले में आपसे आखिर में एक सवाल करके जाते हैं जिसका जवाब और फिर कुरानदाजी होती है। जानते हैं मुबल्लिग दावत इस्लामी से कि कल सिलसिले में क्या सवाल किया गया था, जवाब दुरुस्त क्या था, किन किन लोगों ने सही जवाब दिया और तोहफा किन्हें मिलने जा रहा है। जी मदनी चैनल के नाजरीन, जो सवाल था वो ये था कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा की वालिदा का नाम बताएं। तो जवाब है उम्मे रोमान। हमारे पास कई जवाब आता है, उनमें से चंद के नाम बता देता हूँ। बिनते मोहम्मद अरशद अत्तारिया बिनते अब्दुल मालिक अत्तारिया, मोहम्मद तारिक सोहबतपुर बिनते नवाब अली अत्तारिया, सलमान बिनते अली सखर बिनते रहमत अली, मोहम्मद फ़हीम रज़ा कादरी यज़मान बिनते ग़ुलाम गौस अत्तारिया मियाँ वाली,
उम्मे सद्दाम अत्तारिया हैदर हैदराबाद, बिनते शकील अत्तारी कराची। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इनके दरमियान कुरानदाजी होगी। और जो हमारा तोहफ़ा है वो सिंध के शहर सखर में जा रहा है। बिनते अली सखर, आप अपने महरम के ज़रिए हमसे रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका तोहफ़ा आप तक पहुँचाया जाएगा। माशाअल्लाह। चले जनाब, ये भी हो गया। अब नाज़रीन आइए चलते हैं। कल एक सिलसिला हुआ, बड़ा कमाल का सिलसिला हुआ, गालिबन सरगोदा और खानपुर के दरमियान था। क्या नतीजा रहा, कैसा सिलसिला हुआ, कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं। मदनी चैनल का सिलसिला है ज़हनी आजमाइश, सीजन है 16 और ये आज तीसरा मुकाबला है। ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है, ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है। मुसीबत ज़दों का सवाब किस कदर ज्यादा है? क़यामत के दिन हाजियों और नमाजियों को तो सवाब तोल कर दिया जाएगा, लेकिन मुसीबत ज़दा को इतना सवाब दिया जाएगा बेतुले कि क़यामत के दुनिया के अंदर जो लोग आराम से रहे वो ये तमन्ना करेंगे कि काश हमारे गोश्त कैंचियों से कुतरे जाते। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हुजूर उनके ख्याले वतन मिटाना था। हम आप मिट गए अच्छा फराग बाल, हम आप मिट गए अच्छा फराग बाल किया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 2 नंबर का फर्क है। अब खानपुर के 38 हैं, सरगोदा के 40 हैं। सरगोदा के इस्लामी भाई अब अगर ज्यादा नंबर लेते हैं तो खानपुर के लिए मुश्किल हो जाएगी। बगदाद मुअल्ला यमन का मशहूर शहर है। कश्फुल महजूब इमाम गजाली की मशहूर किताब नहीं है। सही। अमीर अहले सुन्नत के वालिद का नाम अब्दुल रहमान है। सही। दांत से नाखून नहीं काटना चाहिए कि मकरूह है। सही। वुजू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना वाजिब है। गलत। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। अनबिलीवेबल, कमाल का मुकाबला किया खानपुर वालों ने, मगर आज का मुकाबला सरगोदा वाले जीत गए हैं। एक मौके पर लग रहा था खानपुर वाले मुकाबले में शानदार तरीके से वापस आए हैं, मगर फ्रॉम द स्टार्ट सरगोदा की टीम बड़ी अच्छी थी और जनाब 3 नंबर से आज सरगोदा वाले आगे बढ़ गए हैं। नाज़रीन, अब तक मुकाबले बड़े क्लोज हुए हैं। 1 नंबर, 2 नंबर या 3 नंबर से टीमें पीछे रही हैं। तो आज तीनों टीमों को मेरा एक मशवरा है कि चूंकि सवालात कम होंगे, टीमें 3 हैं, तो हमें उसी वक्त में ये मुकाबला पूरा करना है। तो अब गलती की गुंजाइश कोशिश कीजिएगा कि कोई गलती ना हो, क्योंकि जैसे ही कोई नंबर पीछे हो जाएगा उसको रिकवर करना ऐसा ना हो आगे जाके मुश्किल हो जाए। आइए नाज़रीन, वक्त हुआ है, एक सवाल हम आपसे करते हैं जिसका मैसेज के जरिए आपने जवाब देना है, SMS के जरिए जवाब देना है। इस्लाम के दूसरे खलीफा हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के बच्चों से क्या दुआ करवाते थे? सवाल यह है कि इस्लाम के दूसरे खलीफा हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के बच्चों से क्या दुआ करवाते थे। और एक सवाल हम करेंगे ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन के जरिए जिसका आपने जवाब देना है कि उम्महातुल मोमिनीन में सबसे आखिर में विसाल किन का हुआ? हज़रत आयशा, हज़रत हफ्सा, हज़रत खदीजा या हज़रत उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हुमा? इन चारों में से किसका सबसे आखिर में विसाल हुआ? ये जवाब आपने ज़हनी आजमाइश की क्विज एप्लीकेशन पर जाकर जो प्रॉपर जवाब है उसको आपने वहाँ पर सेलेक्ट करना है। अपनी ID का नंबर भी याद रखना है ताकि फिर जब इनाम का ऐलान हो तो आपको पता चल जाए कि आपका नाम आया कि नहीं आया। अब बारी है, आपको ये बताएंगे कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल होगा। इल्म नूर है, इश्क के बोल, सबसे आखिरी नबी, नामों की दुनिया, जुमला दुरुस्त कीजिए, सफर है मगर अकेले। आइए शुरू करते हैं पहला सेगमेंट जिसका नाम है इल्म नूर है। नूर ही नूर है, इल्म ये नूर है से आया है। जनाब भावलपुर वालों से करेंगे पहला सवाल। इस सेगमेंट में तीनों टीमों से 5-5 नहीं बल्कि 3-3 सवाल होंगे। भावलपुर वालों से पहला सवाल है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदी अल्लाह तआला अन्हु तलब इल्म के मुतालिक क्या इरशाद फरमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि इल्म तलब करो कबल इससे कि अहले इल्म इंतकाल कर जाएं। इल्म हासिल करो कबल इसके कि अहले इल्म इंतकाल फरमा जाएं। इल्म हासिल करने में सुस्ती नहीं करनी चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुल्तान वालों से सवाल है, एक गैर मुस्लिम ने किसी बुजुर्ग से कहा कि आपके कुरान में तिब के हवाले से कुछ भी बयान नहीं हुआ, तो इस सवाल पर उन बुजुर्ग ने क्या इरशाद फरमाया?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان بزرگ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے صرف آدھی آیت میں ہی پورے علم طب کو بیان فرما دیا. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کلو وشربو ولا تسرفو، کھاؤ پیو اور اسراف نہ کرو، کیونکہ بیماریاں کھانے پینے کی بے اعتدالیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. میڈیکیشن جو ہے جس کو ہم میڈیکل کی سائنس کہتے ہیں، سوال ہوا کہ قرآن میں تو اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے، تو کیا کمال کی بات فرمائی کہ اللہ کریم نے تو آدھی آیت میں پورا علم طب، پوری میڈیکل سائنس بیان فرما دی کہ کھاؤ پیو اور اسراف نہ کرو، کیونکہ نارملی جتنی بیماریاں عموماً ہوتی ہیں وہ کھانے پینے کی بے اعتدالیوں کی وجہ سے ہوتی ہے. جواب درست دے دیا ہے. حوض کوثر کا صرف ایک قطرہ کس قدر عظیم ہے. سلسلے کے ہزاروں طلبگار تھے، سبز گنبد کے آنکھوں میں انوار تھے، لے کے آئی ہے قسمت یہاں تک تمہیں، لے کے آئی ہے قسمت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حوض کوثر کا صرف ایک قطرہ قیامت کے دن جس حلق میں جائے گا تو قیامت کے دن جو کہ 50,000 برس کا ایک دن ہوگا وہ بھوک اور پیاس سے محفوظ رہے گا. جس کے حلق میں حوض کوثر کا صرف ایک قطرہ جائے گا قیامت کے دن جو کہ 50,000 برس کا ایک دن ہے، بھوک و پیاس سے محفوظ رہے گا. جواب درست دے دیا ہے. اس ایک قطرے سے تو اعلیٰ حضرت کا وہ شعر یاد آ گیا کہ کیا خوبصورت التجا کی ہے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں. اعلیٰ حضرت نے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں کہ آقا تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری. قیامت کے دن جب جام کوثر بٹ رہے ہوں گے نا تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں حضور وہ تو نیکوں کو ملیں گے، آپ کے پسندیدہ بندوں کو ملیں گے، میں تو گناہگار ہوں، جام مل جائے تو کیا بات ہے، لیکن اگر ایک قطرہ بھی مل گیا تو کام بن جائے گا. تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، جس دن اچھوں کو ملے جام چھلکتا تیرا. سبحان اللہ. تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، جس دن اچھوں کو ملے جام چھلکتا تیرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین یہ بڑی کمال کی ہمیں آج بات پتہ چلی کہ ایک قطرہ بھی جو ہوگا وہ انسان کو قیامت کے دن بھوک و پیاس سے محفوظ کر دے گا. اللہ نبی پاک کے ہاتھوں ہم سب کو جام کوثر نصیب فرمائے. اب سوال کریں گے ایک بار پھر بھاولپور والوں سے. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ کے دادا کا نام کیا تھا اور حضور علیہ السلام نے تبدیل فرما کر کیا نام رکھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دادا کا نام حزن تھا اور آقا علیہ السلام نے تبدیل فرما کر سہل رکھا. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ کے دادا کا نام حزن تھا، نبی پاک علیہ السلام نے تبدیل فرما کر سہل فرما دیا. یاد رہے کہ پیارے آقا ان ناموں کو تبدیل کر دیا کرتے جن کے معنی درست نہیں ہوتے تھے. الحمدللہ ہم نے اس پروگرام میں بھی ایک سیگمنٹ رکھا ہے ناموں کی دنیا، تاکہ یہ اویئرنیس پیدا ہو کہ اچھے نام رکھنے چاہیے اور جن ناموں کے معنی ہی عجیب و غریب ہوں ان سے بچنا چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. جس وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا پل صراط سے گزریں گی اس وقت منادی یعنی اعلان کرنے والا کیا ندا کرے گا، کیا اناؤنسمنٹ کرے گا؟ آئی ہے قسمت یہاں تک تمہیں، کر کے اب ایک خون اور پسینہ چلو، چشمہ جاری ہے قرآن کے نور کا، دل کا روشن کرے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا پل صراط سے گزریں گی تو اس وقت ندا کی جائے گی کہ اہل محشر اپنے سروں کو جھکا لیں اور اپنی آنکھیں بند کر لیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ پل صراط سے گزر رہی ہیں اور آپ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ 70,000 حوریں ہوں گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. اب ذرا غور کریں کہ خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا کے پردے کا عالم کیا ہے کہ قیامت کے دن بھی جب آپ کی سواری گزرے گی تو اہل محشر کو کہا جائے گا نگاہیں نیچی کریں، آنکھوں کو بند کریں. تو جو ہماری اسلامی بہنیں ہیں، جو مسلمان خواتین ہیں، ان کو پردے کی کتنی فکر کرنی چاہیے. اللہ انہیں بھی حیا کی چادر نصیب فرمائے. خانپور والوں کی باری ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب سے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہوئے تو ہم ہمیشہ معزز رہے۔ کیا بات ہے، جب سے آپ مسلمان ہوئے ہیں ہم ہمیشہ معزز رہے۔ آپ کو اعز الاسلام والمسلمین کہا جاتا ہے۔ فاروق اعظم مسلمان ہوئے تو مسلمانوں کی عزت میں اضافہ ہو گیا۔ کیسی عظیم ہستی ہیں، جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اب باولپور والوں سے سوال ہوگا۔ اب یہ تینوں ٹیموں سے ایک ایک سوال جو ہونا ہے یہ آپشن بیسڈ کوسچن ہے۔ آپ چاہیں گے تو آپشن لیں گے، بغیر چاہے جواب دیں گے تو 2 نمبر ملیں گے، اور آپشن لے کر جواب دیں گے تو 1 نمبر ملے گا۔ سوال بھاولپور والوں سے ہے، قرآن پاک میں سب سے زیادہ کس نبی کا نام آیا ہے؟ چاہیں تو آپشن لے لیں اور چاہیں تو بغیر آپشن کے جواب دیں۔ آپشن لے رہے ہیں۔ اللہ کے آخری نبی علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ 1 نمبر دیا جائے گا انہیں۔ ملتان والوں کی باری ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن کا نام بتائیں جن کی تلاوت سن کر حضرت عمر فاروق دائرہ اسلام میں شامل ہوئے۔ جواب دینا چاہیں تو جواب دے سکتے ہیں، آپشن لینا چاہیں تو آپشن لے سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدہ فاطمہ بنت خطاب۔ 3 آپشن تھے اس میں، حضرت فاطمہ، حضرت میمونہ، حضرت ام حبیبہ۔ آپ نے کہا حضرت فاطمہ، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ 2 نمبر حاصل کر لیے ملتان والوں نے۔ اب خانپور والوں کی باری ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کس دن ہوئی؟ دن بتانا ہے، تاریخ نہیں، دن بتانا ہے۔ آپشن بھی لے سکتے ہیں یا جناب بغیر آپشن کے جواب بھی دے سکتے ہیں۔ سلسلے کے ہزاروں طلبگار تھے، سبز گنبد کے آنکھوں میں۔ جمعے کے دن۔ آپ نے کہا جمعے کے دن، جواب بالکل درست دے دیا ہے جناب۔ خانپور والوں نے بھی 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ تھوڑا سا اسکور بورڈ میں فرق آیا ہے، آپ کو اسکور بورڈ دکھائیں گے، مگر وقت ہوا ہے یہاں موجود حاضرین سے بھی کچھ سوال کرنے کا اور انہیں بھی کچھ انعامات دینے کا۔ جی سوال یہ ہے کہ امام زین العابدین کا نام کیا تھا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میرا نام محمد آفتاب اتاری ہے اور آپ کا نام سجاد تھا۔ جی بتائیے جناب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میرا نام عبید رضا ٹھٹھا سے، آپ کا نام علی بن حسین تھا۔ جناب بڑا مشکل سوال کر لیا آپ نے۔ آپ کا نام علی اوسط تھا۔ ان کا جواب بالکل درست ہے، اور ان کو انشاءاللہ عز و جل 156 صفحات پر مشتمل کتاب آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیاری سیرت یہ تحفے میں دی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ جی۔ اچھا جی، غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار کہاں پر ہے؟ بچوں کے لیے سوال ہے۔ اب ایک خون اور پسینہ چلو، چشمہ جاری ہے قرآن کے نور کا۔ بغداد شریف۔ بغداد شریف میں آپ گئے؟ اللہ آپ کو لے جانا نصیب فرمائے۔ ان کا جواب بالکل درست ہے، اور ان کو انشاءاللہ عز و جل سوغات مدینہ تحفے میں دی جائیں گی۔ ماشاءاللہ سوالات بھی ہو رہے ہیں، جوابات بھی ہو رہے ہیں، اور تحائف بھی تقسیم ہو رہے ہیں۔ آئیے جناب ایک کال بھی سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔
اسب محمد رمضان اتاری چشتیاں شریف سے عرض گزار ہوں. ماشاءاللہ ایسے لگتا ہے جیسے ہم پچھلے سالوں میں آگے. وہی جذبہ، وہی حاجی صاحب آپ کا ہاتھ اٹھا کر جواب درست ہے، دل کی دھڑکنیں تیز کرنے والا انداز، اور ساتھ میں نعت خانوں کے اشعار چار چاند لگاتے، اور سید صاحب کا جواب دینے میں تحفہ دینے کا انداز. مرحبا مرحبا. رسب اس دفعہ جو آپ نے سٹیج بنایا نا وہ تو کمال ہے، یعنی روشن چہرے والوں کے ساتھ روشن روشن نظر آ رہا ہے. اللہ پاک اس ذہنی آزمائش پروگرام کو مزید ترقی دے اور ہمیں مزید علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ویسے صحیح بات ہے کہ آپ کا حوصلہ افزائی کا انداز بھی کمال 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 ہے ماشاءاللہ. یہ بھی ایک انداز ہوتا ہے کہ کسی کے دلوں میں خوشی داخل کریں. اللہ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ ہماری ذہنی آزمائش کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے. آئیے ناظرین چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف، دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. تک تمہیں کر کے اب ایک خون اور پسینہ چلو. 6 نمبر ملتان، 5 نمبر بھاولپور، پھر 6 نمبر ہے خانپور کے. اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے جس کا نام ہے عشق کے بول. نور ہی نور ہے، علم یہ نور ہے سے آیا ہے. عشق کے بول سیگمنٹ میں اب تینوں ٹیموں سے 3 اشعار پوچھنے ہیں. دیکھتے ہیں کہ کون صحیح اشعار بتاتے ہیں. پہلا شعر سنیں گے مگر اس کی سیکنڈ لائن آپ کے سامنے ہم بیان کریں گے. بھاولپور والوں سوال ہے، ساری بہار ہشت خلد چھوٹا سا عطر دان ہے. بزم سنائے زلف میں میرے عروس فکر کو، ساری بہار ہشت خلد چھوٹا سا عطر دان. بزم ثنائے زلف میں میری عروس فکر کو، ساری بہار ہشت خلد چھوٹا سا عطر دان ہے. جواب درست دے دیا ہے. تیری سحاب سخن سے نہ میں کے نم سے بھی کم، تیری صحاب سخن سے نن میں کے نم سے بھی کم، بلیغ بحر بلاغت بلاغ لے کے چلے. اتنا مشکل شعر ہے مگر پھر بھی سنا دیا ہے. بلیغ بحر بلاغت بلاغ لے کے چلے. جواب درست دے دیا ہے. سنتا ہوں عشق شاہ میں دل ہوگا خوں فشاں، چشمہ جاری ہے قرآن کے نور کا، دل کا روشن کر. سنتا ہوں عشق شاہ میں دل ہوگا خوں فشاں، یا رب یہ مجدہ سچ ہو مبارک ہو فال گل. یا رب یہ مجدہ سچ ہو مبارک ہو فال گل. جواب درست دے دیا ہے. بلبل حرم کو چل غم فانی سے فائدہ، بلبل حرم کو چلے غم فانی سے فائدہ، کب تک کہے گی ہے غنچو دلال گل. کب تک کہے گی ہائے وہ غنچو دلال گل. جواب درست دے دیا ہے. یہی عرض ہے خالق ارض و سما، وہ رسول ہے تیرے میں بندہ تیرا. اچھا ملتان والوں کی باری ہے جی. یہی عرض ہے خالق ارض و سما، وہ رسول ہے تیرے میں بندہ تیرا. مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ ہے خلد کو جس کی صفا کی قسم. مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ کہ ہے خلد کو جس کی صفا کی قسم. جواب درست دے دیا ہے. یہی عرض ہے خالق ارض و سما، رسول ہے تیرے میں بندہ تیرا. مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ، مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ، مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ کہ خلد کو جس کی صفا کی قسم. سبحان اللہ سبحان اللہ. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. جواب درست دے دیا ہے. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے
قدموں پہ قربان گیا. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امین. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی. تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں خدا کی قسم. تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. جواب درست دے دیا ہے. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی. تیرا محرم راز ہے روح امی. تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. کیا خوبصورت شعر ہے. نبی پاک کی شان کتنے کمال کے انداز میں اس کلام میں اعلیٰ حضرت نے بیان فرمائی. ہر شعر کے آخر میں قسم بھی کھائی ہے، مگر کمال کی قسم کھائی ہے. کلام الہی میں شمس الضحیٰ، تیرے چہرہ نور افزا کی قسم. قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. یعنی سٹارٹ کہاں سے کیا کہ اللہ نے نبی پاک کے کلام کی قسم کھائی ہے. رب نے نبی پاک کی زلفوں اور نبی پاک کے بارے میں جو قسمیں کھائیں، نبی پاک اس کو بیان، اعلیٰ حضرت اس کو بیان کر رہے ہیں. اب اس کلام اس شعر میں کیا فرمایا کہ آپ کی شان یہ ہے، تیرا محرم راز ہے روح الامین. روح الامین کون تھے؟ جبریل امین. نبی پاک راز کی باتیں کس سے کرتے تھے؟ نبی پاک کے ساتھی کون ہیں؟ روح الامین ہیں. اور نبی پاک کی بیٹھنے کی جو مسند ہے، اسٹیج جس کو ہم کہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ عرش بری. حضور آپ کی شان یہ ہے کہ تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی. تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. اللہ نے جیسا اس آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بنایا، ایسا کسی اور کو بنایا ہی نہیں. اور کیسے کیسے کمالات سے نوازا. سبحان اللہ. اب شعر پڑھیں گے، پورا کریں گے ہمارے ملتان والے. جی. عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا، غش آ گیا. قسمت یہاں تک تمہیں کر کے اب ایک خون اور پسینہ چلو. عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا، غش آ گیا. اور ابھی منزلوں پر پہلا ہی آستان ہے. اور ابھی منزلوں پر پہلا ہی آستان ہے. جواب درست دے دیا ہے. اچھا ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ جب بھی ہم یہ جملہ کہیں گے کہ اللہ نے قسم، تو اللہ کے لیے قسم کھانے کا لفظ نہیں کہیں گے. اللہ نے قسم یاد فرمائی، اللہ نے قسم ذکر فرمائی، تو اس طریقے سے اس کو بیان کیا جائے گا. جزاک اللہ. جناب، حضور طیبہ سے بھی کوئی کام بڑھ کر ہے. ہائے ہائے ہائے، کیا پیغام ہے اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور طیبہ سے بھی کوئی کام بڑھ کر ہے کہ جھوٹے ہیلا و مکر و فراغ لے کے چلے. کہ جھوٹے ہیلا مکر و فراغ لے کے چلے. کمال کی بات کی ہے. اعلیٰ حضرت کا ہی کلام ہے یہ. اب اس میں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ مدینے جانے یا نبی پاک کی بارگاہ میں جانے کے علاوہ بھی کوئی اہم کام ہے. مدینے کے علاوہ کی باتیں کرتے ہو، بہانے کرتے ہو، پہلے یہ کام ہو جائے، پھر وہ ہو جائے، ذرا مسئلہ حل ہو جائے، پھر جانا ہے. ارے اس سے بڑھ کر اور کون سا کام. ایک اور جگہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں پھر نہ کروٹ لی مدینے کی طرف. ارے چل جھوٹے بہانے والے ہیں. لوگ بہانے بناتے ہیں. سچی بات یہ ہے مدینے نہ جانے کے بہانے نہیں کرنا چاہیے، مدینے جانے کے بہانے کرنے چاہیے. کہ یار یہ کام ہو جائے مدینے چلتے ہیں، یہ مسئلہ ہے چلو مدینے چلتے ہیں، آسانی ہو گئی چلو مدینے چلتے ہیں. مدینے جانا ہے. ذہن میں ایک ہی شوق ہونا چاہیے، ایک ہی فکر ہونا چاہیے. شاعر کہتے ہیں اس آس پہ جیتا ہوں کہہ دے یہ کوئی آ کر، اس آس پہ جیتا ہوں کہہ دے یہ کوئی آ کر کہ چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں. یہ شعر طرز میں سنا دیں. حضور طیبہ سے بھی کوئی کام بڑھ کر ہے. حضور طیبہ سے بھی کوئی کام بڑھ کر ہے. حضور طیبہ سے بھی کوئی کام بڑھ کر ہے کہ جھوٹے مکر و فراغ لے کے چلے
माशाल्लाह, यहाँ तो तीनों टीमों ने अशार पूरे पूरे सही सुनाए हैं। अब देखें यहाँ मौजूद इस्लामी भाई सही सुनाते हैं कि नहीं सुनाते, इनकी बारी है। आला हजरत का मक्ता सुनना है आपसे। ए रजा जाने अना दिल तेरे नगमों पे निसार। अंदली की जमा है अनादिल, बुलबुलों की जाने ए रजा तुम्हारे नगमों पे निसार। खुद आला हजरत कह रहे हैं, देखिए कैसे ज़ौक़ में शेर लिखा है। ए रजा जाने अनादिल तेरे नगमों पे निसार। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम ए रज़ा जाने अनादिल तेरे कदमों के निसार, बुलबुले बाग़े मदीना तेरा कहना। हाय हाय, बुलबुले बाग़े मदीना तेरा कहना क्या है। वाकई आला हज़रत ऐसे हैं कि बुलबुले बाग़े मदीना तेरा कहना क्या है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ए रज़ा जाने अनादिल तेरे नगमों के निसार, बुलबुले बाग़े मदीना तेरा कहना क्या है। जानो दिल होश व खिरद सब तो मदीने पहुंचे। ये भी आला हज़रत का बड़ा खूबसूरत मक्ता है। जो 3 दिन के मदनी काफिले की नियत करते हैं वो जवाब देंगे। चलें, आप तोहफा क्या तारीख देंगे? के साथ 3 दिन मदनी काफिला होना चाहिए। सुभान अल्लाह। तो तोहफा इंशाल्लाह इनको सौगात मदीना और मुबारक पानियों का मजमूआ अरे पेश वाह करेंगे। क्या बात है, तो 12 दिन ना कर। चले ठीक है, 3 दिन चले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जानो दिल होश व खिरद सब तो मदीने पहुँचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जानो दिल हो शोखिरत सब तो मदीने पहुँचे, तुम नहीं चलते रज़ा सारा तो सामान गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। अच्छा जनाब, अब एक और शेर सुनना है आपसे, और वो शेर क्या है? चलें, एक ऐसा शेर है जो आला हजरत बड़ा दिलासा देता है। वो शेर उन लोगों को बिलखुसूस दिलासा देता है कि जब हम दीन का काम करते हैं और लोग मुखालिफत करते हैं, लोग जनाब हमारे उस काम से उनको प्रॉब्लम हो जाती है। या रसूलुल्लाह कहें तो प्रॉब्लम है, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती कहें तो मसला है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी कहें तो प्रॉब्लम है। तो डरना नहीं है, घबराना नहीं है। आला हजरत कहते हैं उनका काम वो करते रहें, हम अपना काम नहीं छोड़ेंगे, और अगर हमारे इस काम से किसी को तकलीफ होती है तो हम उसकी तकलीफ में इजाफा ही करते चले जाएंगे। क्या कहते हैं, फरमाते हैं, क्या शेर है वो? हाँ, नहीं, वो बड़ा प्यारा शेर है कि दिल आदा को रजा तेज नमक की धुन है। दिल आदा को रजा, आदा कहते हैं दुश्मनों को, दिल यानी दुश्मनों के दिल को थोड़ी नमक की और लगता है हाजत है, क्योंकि जख्म पर आप नमक छिड़के तो तकलीफ होती है ना। दिल आदा को रजा तेज नमक की धुन है, एक जरा और छिड़कता रहे खामा तेरा। मैंने तो खैर पूरा ही शेर सुना दिया, ठीक है ना। चलें दूसरा शेर सुना दे आप। तो ये शेर बड़ा कमाल का है, लेकिन अब दूसरा शेर सुन लें आला हजरत का। चलें, मक्ते की बात चली है तो मक्ता ही सुनते हैं ना आला। रजा नफ्स दुश्मन है दम में ना आना। चले ये मुक्ता पूरा कर दे। रजा नफ्स बच्चों से चलें, जिनको पहले खड़ा किया था अगर उनकी बारी उनको याद हो तो उन्हीं से पहले सुन ले उनकी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद हसनैन आबिद। रजा नफ्स से दुश्मन है दम में ना आना, कहाँ तुमने देखे हैं चंद्र आने, कहाँ तुमने देखे हैं चंद्र आने वाले। क्या तोहफा दे रहे हैं इनको? इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल 505 सफ़हात पर मुश्तमिल किताब गीबत की तबाहकारियाँ, जिसमें मौजूद है गीबत एक नज़र में, नाबालिग की गीबत भी होती है, गीबत की 12 जायज़ सूरतें, गीबत के बारे में सवाल जवाब, और भी बहुत कुछ है। ये आप घर बैठे भी हासिल कर सकते हैं और यहाँ पे इनको तोहफे में दी जा रही है। माशाअल्लाह, मकतबतुल मदीना से वाकई ये किताब हासिल करें, और इसके इंग्लिश ज़बान में बैक बाइटिंग के नाम से ट्रांसलेशन भी आ चुका है, तो बैरून मुल्क के आशिकान रसूल भी हासिल करें और इस बीमारी से नजात भी हासिल करें। चले जनाब देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 12 नंबर मुल्तान, 11 नंबर भावलपुर और 12 नंबर ही खानपुर वालों के हैं। मुकाबला बड़ा क्लोज जा रहा है नाजरीन। एक और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं।
تو میرا نام حسین رضا ہے، میں بہاڑی سے بات کر رہا ہوں۔ میں آج حاجی عبدالحبیب انکل سے سوال کروں گا۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ مجھے کوئی ایسی نعت سنائیں جس میں مدینہ لفظ 4 بار آتا ہو۔ آپ کے پاس 20 سیکنڈ ہیں۔ نعت سنائیں یا شعر سنائیں؟ مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ، ہمیں جان و دل سے ہے پیارا مدینہ۔ چلیں اب ایک اور کال دے دیں بھائی، ابھی آپ مجھ سے سوال شروع ہو جاتے ہیں بھائی، چلیں۔ میرا نام مانیہ ہے، میں بکھر سے بات کر رہی ہوں۔ میں ذہنی آزمائش میں ٹیم ملتان کو سپورٹ کر رہی ہوں۔ عبدالحبیب انکل، ذہنی آزمائش کا نیا کلام کب آئے گا؟ ذہنی آزمائش کا نیا کلام انشاءاللہ آج کے بعد جو اگلا پروگرام آپ دیکھیں گے سنڈے کو، انشاءاللہ نیت ہے کہ اس دن اس کو ہم ریلیز کر دیں گے انشاءاللہ۔ ذہنی آزمائش کا تو نیا کلام آئے گا ہی آئے گا، تو آپ فائنل میں کچھ خوشخبری بھی آتی ہے آپ کے پیج سے، آپ کا ایک کلام بھی دعوت اسلامی کے پیج سے بھی ریلیز ہوتا ہے، کیا اس کی بھی کچھ تیاریاں وغیرہ چل رہی ہیں؟ جی الحمدللہ، وہ کلام بھی انشاءاللہ فائنل میں ہم ریلیز کریں گے، اور اللہ نے چاہا میرے دل کے بھی بڑا قریب ہے، بلکہ میں کہوں کروڑوں کے دل کے قریب ہے وہ کلام، کیونکہ اس میں جو ذکر ہے، جو انداز ہے، یقیناً ہم سب کے دلوں کی تمنا ہے۔ تو انشاءاللہ ذہنی آزمائش کے فائنل میں ہم انشاءاللہ ایک نیا نعتیہ کلام بھی انشاءاللہ ریلیز کریں گے انشاءاللہ۔ اس اتوار کو انشاءاللہ ذہنی آزمائش کا کلام ریلیز ہو جائے گا۔ بلکہ چلیں اپ کمنگ ایک کلام کے بارے میں بتاتا ہوں، چونکہ آج مدنی رضا ہمارے ساتھ ہیں، بہت پیاری آواز اللہ نے ان کو دی ہے، تو انہوں نے مجھے شرف بخشا ہے۔ ایک کلام ہم نے اور ریکارڈ کیا ہے جو مدنی بھائی کے ساتھ میری ریکارڈنگ ہو چکی ہے، اور وہ عربی اور اردو کلام ہے، اور امام زین العابدین کا کلام ہے۔ ون آف بیوٹیفل کلام ہے، انشاءاللہ ہو سکتا ہے کچھ دنوں کے بعد یا ذہنی آزمائش کے کچھ عرصے کے بعد انشاءاللہ اس کلام کو بھی ریلیز کریں گے انشاءاللہ۔ چلے جناب، اب ہم چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سب سے آخری نبی۔ نور ہی نور ہے، علم یہ نور ہے سے آیا ہے۔ جناب بھاولپور سے سوال کریں گے، بہت ہی خوبصورت سیگمنٹ ہے ناظرین، اس سیگمنٹ کو توجہ سے آپ نے بھی دیکھنا ہے، اپنے بچوں کو بھی دکھانا ہے۔ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے اس سیگمنٹ کے شارٹ کلپس بھی بعد میں جاری کریں گے، تاکہ یہ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے مزید ہمارے اندر پختگی آئے اور ہمیں اپنے عقیدے کے بارے میں زیادہ معلومات ہو۔ ایک روایت کے مطابق نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کن 6 وجوہات کی وجہ سے دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر فضیلت دی گئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مجھے 6 وجہوں کی بنا پر تمام انبیاء پر فضیلت دی گئی ہے۔ نمبر 1، مجھے جامع کلمات عطا کیے گئے اور میری مدد روب سے کی گئی، اور میرے لیے غنیمتوں کو حلال کر دیا گیا، اور تمام روئے زمین کو میرے لیے طہارت اور نماز کی جگہ بنا دیا گیا، اور تمام مخلوق کی طرف مجھے نبی بنا کر بھیجا گیا، اور نمبر 6، سب سے آخری نبی بنا کر بھیجا گیا۔ جناب یہ مسلم شریف کی حدیث ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام خود ارشاد فرماتے ہیں مجھے 6 وجہ سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر فضیلت دی گئی۔ نمبر 1، مجھے جامع کلمات عطا کیے گئے، نبی پاک جوامع الکلم ہیں، میرے آقا کہتے ہیں نا کوزے میں دریا کو بند کر دینا، نبی پاک کو ایسے خوبصورت کلمات عطا کیے گئے۔ پھر فرمایا میری مدد روب سے کی گئی، میرے لیے غنیمتوں کو حلال کر دیا گیا، تمام روئے زمین کو میرے لیے طہارت اور نماز کی جگہ بنا دیا گیا۔ نمبر 5، مجھے تمام مخلوق کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا، اور 6ٹھی فضیلت کیا فرمائی؟ مجھ پر نبیوں کے سلسلے کو ختم کیا گیا، یعنی نبی پاک سب سے آخری نبی ہیں۔ مسلم شریف کی بھی حدیث ہے، سبحان اللہ، جواب درست دے دیا ہے۔ ملتان والوں سے سوال ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک نام عاقب بھی ہے، بتائیں عاقب کے کیا معنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے 5 نام ہیں، میں محمد ہوں، میں احمد ہوں، میں ماحی ہوں یعنی مٹانے والا ہوں، یعنی اللہ پاک میرے ذریعے کفر کو مٹائے گا، اور میں حاشر ہوں یعنی کہ لوگ قیامت کے دن میرے پیچھے کھڑے ہوں گے، اور میں عاقب ہوں۔ اور امام زہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عاقب کا معنی ہے کہ سب سے آخری نبی، یعنی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، جس کے بعد کوئی نبی نہیں اس کو عاقب کہا جاتا ہے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کس وقت خاتم النبیین لکھا گیا تھا؟
प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं उस वक्त भी अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक ख़ातमुन नबिय्यीन लिखा हुआ था जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी में गुंधे हुए थे। अल्लाहु अकबर। उस वक्त भी मैं ख़ातमुन नबिय्यीन लिखा गया जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपनी मिट्टी में गुंधे हुए थे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्यों ना हम फिर ज़ौक़ व शौक़ के साथ ये नारे लगाएं, मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा आमिना का लाडला शाह हर दो सरा अकीदा सब सहाबा का अकीदा अहले बैत का अकीदा है अत्तार का। उनके बाद उनका मर्तबा कोई भी पाएगा न लोगो, उनके बाद उनका मर्तबा कोई भी पाएगा न लोगो। सिल्लिया बरोज़ी अब कोई पैगंबर आएगा न लोगो। ये कह कर मोहर ही लगा दी ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। हर ज़माना सुन ले ये नवाए हादी ला नबी आबादी, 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 ला नबी आबादी। इर्तिकाए आलम कर दिया खुदा ने सिर्फ नाम उनके, उनकी खुश नसीबी जिनके हैं वो आका जो गुलाम उनके। जेवा जेवा दी आपकी मुनादी, जेवा जेवा दी आपकी मुनादी। ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। हर ज़माना सुन ले ये नवाए हादी ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, शाह है दो सरा सबसे आखिरी नबी, ताजदार औलिया सबसे आखिरी नबी। नबी नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चले जनाब, अब अगले सेगमेंट की तरफ जाना है और उस सेगमेंट का नाम है नामों की दुनिया। नूर ही नूर है, इल्म ये नूर है से आया है। जनाब, आज तीनों टीमों के सामने एक एक बोर्ड होगा जिसमें इन्होंने 2 मिनट का टाइम होगा और नामों के साथ साथ माना भी बताना है और निस्बत भी बतानी है। 2 मिनट का ही टाइम होगा, 2 मिनट का टाइम। चलें जनाब, खानपुर वाले इस बोर्ड पर आ जाएं और मुल्तान वाले इधर आ जाएं और हमारे तीसरे भाई जो हैं भावलपुर वाले इधर आ जाएं। इंशाल्लाह आपस में मशवरा नहीं करेंगे, अपनी तरफ से कोई एक एक इस्लाम भाई भेजें, आ जाएं। जब आप यहाँ आ जाएंगे तो फिर आपने तरीके से तसल्ली से 2 मिनट के अंदर आपने नामों के आगे, पहले मैं नाम बता देता हूँ, ज़रा हमारे कैमरामैन भाई फॉलो करें। अता, अकील, इरफान, जीवन, उज़ैर, ये 5 नाम हैं जिनके माना भी बताने हैं, जिनकी निस्बत भी बतानी है। अच्छा, यहाँ जो नाम है मुल्तान वालों के लिए नजीब, याकूब, खलील, जुबदा,
और दीदार। चले जनाब, अब ये जो नाम है मसऊद, थोड़ा सा आगे हो जाएगी बेटा, मसऊद, कफील, मतीन, हाजिम और अनीस। ठीक है जनाब, आपको 15 नामों के आज माना पता चल जाएंगे, निस्बत पता चलेगी। आप सबका वक्त शुरू होता है अब। चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आबगी ना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा, फैज़े मुश्किल जनाब से ये सीना चलो। टीमें कोशिश कर रही हैं, इस्लामी भाई कोशिश कर रहे हैं, जरा जोर से पुश कीजिएगा ताकि वो नाम नीचे ना गिरे। 5 नंबर का ये सेगमेंट है। किस्मत यहाँ तक तुम्हें लेके आई है, किस्मत यहाँ मुल्तान, खानपुर और भावलपुर। खून और पसीना चलो, चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आबगी ना चलो, इल्म का कोशिश जारी है। तुम भी भर लो जरा, फैज़े मुश्किल कुशा से ये सीना चलो, नूर ही नूर है। जनाब 1 मिनट हो चुका है, 1 मिनट बाकी है। चेक भी करते रहें, जल्दी में कहीं किसी का माना किसी के आगे ना लगा देना। 45 सेकंड्स बाकी हैं, बहुत करीब पहुंच गए हैं। जनाब खानपुर वालों ने तो तकरीबन बोर्ड कंप्लीट कर दिया है, भावलपुर वाले भी कुछ करीब ही हैं, तलाश जारी है। चलें जनाब, कानपुर वाले पूरा कर लिया आपने? चलें, अभी 20 सेकंड रह गए हैं, बाकियों को भी मौका देते हैं। मुल्तान वालों को एक स्लाइड की तलाश है, मुल्तान वालों ने भी कर लिया। एक बार और पढ़ लीजिए, देख लीजिए, आपके पास 10 सेकंड हैं, रीचेक कर लें, कोई गलती तो नहीं है जनाब। 3, 2, 1 और टाइम पूरा हो गया है। चलिए जनाब, अब आते हैं हम इंशाल्लाह खानपुर वालों की तरफ। जरा कैमरामैन बोर्ड को फॉलो करेंगे, अब अपने बोर्ड के पास ही रहेंगे, अपने बोर्ड के पास ही रहेंगे। अता, अता का माना है बख्शिश, इनाम, और मशहूर ताबी बुजुर्ग हज़रत सैयदना अता बिन रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। अच्छा जनाब, अकील, अकील के माना दाना और ज़की हैं, शाम के बाकरामत वलीउल्लाह हैं हज़रत सैयदना अकील। इरफान शनाख्त और पहचान को कहते हैं, और हज़रत खलीफा आला हज़रत मौलाना इरफान अहमद बेसलपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह। जीवन, ज़िंदगी, हयात और वजूद को कहते हैं, और तफसीरात अहमदिया के मुसन्निफ जो मुल्ला जीवन के नाम से मशहूर हैं। उज़ैर मददगार को कहते हैं, और ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हज़रत उज़ैर हैं। जनाब इन्होंने 5 जवाब दिए हैं, और पाँचों के पाँचों सही जवाब दे दिए हैं, 5 नंबर हासिल किए हैं जनाब। मुल्तान वालों की बारी है। नजीब, अच्छे नसब वाला, पसंदीदा, और ये नबी पाक अलैहिस्सलाम का नाम भी है, सुभान अल्लाह। याकूब का माना है ताक़ुब करने वाला, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का नाम है। खलील कहते हैं सच्चे दोस्त को। खलील मिल्लत मुफ्ती अहमदिया मुफ्ती खलील खान बरकाती रहमतुल्लाह ताला अलैह भी हैं। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह भी हैं। ज़ुबदा, अच्छा ज़ुबदा जनाब इसके माना बनते किसी चीज़ का बेहतरीन हिस्सा, बरगुज़ीदा। सैयदना बिश्र हाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बहन का नाम था। दीदार, जलवा, नज़ारे को कहते हैं। और आला हज़रत मौलाना खलीफा आला हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद दीदार अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह। मुल्तान वालों ने भी 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। नामों की दुनिया सेगमेंट, अब बारी है भावलपुर वालों की। मसऊद, मसूद कहते हैं सआदतमंद को, और ये भी नबी पाक अलैहिस्सलाम का मुबारक नाम है। कफील, किफालत करने वाला, और ये भी प्यारे आका अलैहिस्सलाम का नाम है। मतीन, मजबूत को कहते हैं, सुभान अल्लाह, ये भी नबी पाक अलैहिस्सलाम का नाम है। हाजिम, ये कहते हैं दूर अंदेश, तेज नजर वाले को, सहाबी रसूल का नाम है। और अनीस, मानूस को कहते हैं जिससे उन्स हो जाए, और सुभान अल्लाह ये भी सहाबी रसूल का नाम है। भावलपुर वालों ने भी 5 के 5 नंबर हासिल कर लिए हैं।
माशाल्लाह, ग्रेट जॉब। तीनों बच्चों ने माशाल्लाह अच्छी तैयारी की, वक्त के अंदर अपना जवाब दुरुस्त दिया। इसका मतलब ये नादरीन कि आखिरी 2 सेगमेंट में जाके फैसला होगा कि कौन सी टीम आगे जाती है। ये बोर्ड्स वगैरह उठा लिए जाएं। अब इंशाल्लाह हम नातखानी की तरफ चलेंगे, नेक आमाल का जायज़ा भी लेंगे, आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। तो आप भी आइए, मिलकर नेक आमाल का जायज़ा लीजिए, नातखानी में भी शामिल हो जाइए। सल्लु अलल हबीब अला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम। आइए मदनी चैनल के नाजरीन, अपना नेक आमाल का जायज़ा ले लेते हैं। अच्छी अच्छी नीयतें की, 5 नमाजें बाजमात अदा की, हर नमाज से कबल नमाज की दावत दी, रात में सूरह मुल्क पढ़ी या सुन ली, हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी तस्बीह फ़ातिमा सूरह इखलास पढ़ी, कंजुल ईमान से 3 आयात या सुरातुल जिनान से 2 सफ़हात तर्जुमा और तफसीर के साथ पढ़ी या सुन लिए, शजरे के औरात पढ़े, 313 बार दुरूद शरीफ पढ़े, आँखों को गुनाहों से बचाया, कानों को गुनाहों से बचाया, फजूल नज़री से बचते हुए निगाहें नीची रखीं, 12 मिनट मकतबतुल मदीना की इस्लाही किताब पढ़ी, अज़ान व इकामत का जवाब दिया, गुस्से का इलाज किया, अपना जायज़ा किया, अपने निगरान की इताअत की, आप और जी कहकर बात की, मदरसतुल मदीना बालगान में पढ़ा या पढ़ाया, इशा की जमात से 2 घंटे में घर पहुंच गए, 2 घंटे दीनी कामों पर सर्फ किए, फजर के लिए जगाया, दूसरों के घरों में झांकने से बचे, घर दर्स हुआ, मस्जिद दर्स दिया या सुना, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहना, जुल्फ़े रखने की सुन्नत पर अमल है, एक मुश्त दाढ़ी है, गुनाह होने की सूरत में फ़ौरन तौबा की, सुन्नत के मुताबिक खाना खाया, मुसलमानों को सलाम किया, कुछ ना कुछ सुन्नतों पर अमल किया, ज़ोहर की सुन्नत क़ब्लिया फ़र्ज से पहले अदा की, तहज्जुद या सलातुल लैल पढ़ी, अव्वाबीन या इशराको चाश पढ़ी, असर या इशा की सुन्नत क़ब्लिया पढ़ी, 12 दीनी कामों में से एक दीनी काम की तरगीब दिलाई, दूसरों से मांग कर चीज़ें इस्तेमाल तो नहीं की, झूठ, ग़ीबत और चुगली से बचे, कुछ ना कुछ वक्त मदनी चैनल देखा, ज़ाती दोस्ती तो नहीं की, वक्त पर कर्ज अदा कर दिया, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनकी ताईद दिल ना करे, सफाई और सलीके का ख्याल रखा, मुसलमानों के अयूब की पर्दा पोशी की, बाद फजर तफसीर सुनने सुनाने के हल्के में शिरकत की, कुछ ना कुछ जायज़ काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ी, चौक दर्ज दिया या सुना, वालिदैन और पीरो मुर्शिद को इसाले सवाब किया, इसराफ से बचे, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी की, तंजीमी तरीक़ेकार के मुताबिक मसला हल किया, ज़बान के गुनाहों से बचे, फजूल बातों से बचे, मजाक, मस्खरी, तंज, दिलाजारी और कहका लगाने से बचे, इमामा शरीफ बांधा, माँ बाप का अदब किया। अल्लाह करीम हम सब को नेक आमाल पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए अब इंशाअल्लाह नाज शरीफ में शामिल हो जाते हैं। जिधर देखूं जिधर देखूं मदीने का हरम हो, जिधर देखूं जिधर देखूं मदीने का हरम हो, करम ऐसा शहंशाह है उमम हो, करम ऐसा करम ऐसा करम ऐसा शहंशाह है उमम हो, जिधर देखो कहाँ सरकार दौलत मांगता हूँ मेरे आका, कहाँ सरकार दौलत मांगता हूँ
ایسے تخیلات
اور ایسے خیالات مل جائیں کہ جدھر دیکھوں مدینے کا حرم ہو، کرم ایسا شہنشاہ ارم ہو۔ اللہ کریم ہمیں مدینہ پاک کی با ادب اور با ذوق حاضریاں نصیب فرمائیں۔ آئیے کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ میرا نام محمد راحیل ہے، میں جہاں پور سے بات کر رہا ہوں۔ پیارے یوسف بابو، آپ پیارے انکل عبدالحبیب بطاری کی مدنی کسوٹی کیوں نہیں کرتے؟ آج ہم نے ٹیم بہاولپور کو سپورٹ کیا ہے، جزاک اللہ خیرہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سب مل کے میرے پیچھے پڑ گئے لگتا ہے۔ ایک اور کال دیجیے گا۔ ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں بہت زبردست اور خوبصورت انداز سے چل رہا ہے۔ میرا مولانا صاحب سے یہ اسپیشل اور جزانہ سا اپیل ہے کہ وہ ہمیں دعاؤں میں خاص یاد رکھے، کیونکہ ہم ادھر وزیرستان والا میں ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ اسپیشل خصوصی اس لیے فون کیا ہوا ہے کہ وہ دعاؤں میں یاد رکھے۔ اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اتنا دور دراز علاقے سے آپ نے کال کی ہے، اللہ سب مسلمانوں کی خیر فرمائے۔ بہت شکریہ۔ اگلی کال دیجیے گا۔ میرا نام محمد احمد مدنی ہے، میں نیا شہر سے بات کر رہا ہوں۔ پیارے پیارے عبدالحبیب انکل، جب ٹیمیں آتی ہیں آپ بھی کوئی سپورٹ کرتے ہو؟ یہ تو سب میرے بچے، میری سپورٹ تو سب کے ساتھ ہے الحمدللہ۔ اور میں ان کو کہا بھی کرتا ہوں، جب یہ پیچھے رہ جاتے ہیں تو بہت زیادہ آنسو بہاتے ہیں، پھر پوچھتے ہیں کیوں آپ اتنے غم زدہ ہیں، تو کہتے ہیں مدینے جانا ہے۔ تو مدینے جانے کے لیے ذہنی آزمائش تو ضروری نہیں ہے نا، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ آقا سے عرض کرتے رہیں تو انشاءاللہ بلاوا پھر بھی آ جائے گا انشاءاللہ۔ اگلی کال دیجیے گا۔ میرا نام رخا فاطمہ ہے، میں پاک پتن سے بات کر رہی ہوں۔ عبدالحبیب انکل، آپ سے میرا کوشچن ہے کہ آپ کو اعلیٰ حضرت کی کون سی نعت سب سے زیادہ فیوریٹ ہے، اور اس نعت کا کون سا اشعار آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے؟ جزاک اللہ خیرہ۔ یہ تو خیر بڑا مشکل سوال آپ نے کر لیا۔ اعلیٰ حضرت کے تو سارے ہی کلام جو ہے نا وہ کمال ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کلام الامام امام الکلام، جب کلام امام کا ہو تو پھر وہ سارے کلاموں کا امام بن جاتا ہے۔ اور پھر اعلیٰ حضرت کے مختلف کلام ہے جس کے مختلف یوں سمجھیے کہ کیفیات ہیں۔ کوئی کلام خوف خدا پر مشتمل ہے، کوئی کلام مدینے کی حاضری کے لیے ہے، کوئی کلام مدینے سے واپسی کے لیے ہے، کوئی مدینے کی یاد میں ہے، کوئی نبی پاک کے عشق میں ہے، کوئی پیارے آقا کی شان میں ہے۔ تو اتنے کلام ہیں اور اتنی خوشبوئیں ہیں۔ اب کسی کے گھر میں بہت ساری خوشبوئیں ہوں تو کبھی کون سے دن کوئی خوشبو لگانے کو جی چاہتا ہے، کبھی دوسرے دن کوئی اور خوشبو لگانے کو جی چاہتا ہے۔ تو اعلیٰ حضرت کا کلام کا جو یوں سمجھیے جو ہدایق بخشش ہے نا، یہ واقعی ہدایق کہتے بھی باغ کو ہے، تو یہ بخششوں کا باغ ہے۔ اس میں اتنے سارے پھول ہیں، اتنی ساری خوشبوئیں ہیں کہ ہر خوشبو کا ہی انداز بڑا نرالا ہے۔ لیکن چلے ویسے تو ساری کلام بہت کمال کے ہیں، مگر ایک کلام یوں سمجھیے کہ کچھ اور اسپیشل ہے جس میں اعلیٰ حضرت نے کلام واقعی وہ اس میں شاہکار کلام ہے کہ زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکاں تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں تمہارے لیے، آقا ہم آئے یہاں تمہارے لیے اور اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ اللہ اعلیٰ حضرت کے ان کلاموں کا صدقہ ہمیں نصیب فرمائے۔ چلیں جناب سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں۔ جب آپ کو سفر مدینہ نصیب ہوا، سفر مدینہ میں جب آپ گئے تو اعلیٰ حضرت کا کون سا کلام آپ کو زیادہ مطلب پسندیدہ تھا جو گنگناتے رہے آپ سفر مدینہ میں؟ اعلیٰ حضرت کا ایک کلام تو ایسا ہے جو سچی بات یہ کہ مدینہ پاک کی حاضری کا سلیقہ سکھاتا ہے۔ یہ تو یوں سمجھے کہ حاضری مدینہ کا بیسک کلام ہے کہ بھینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے، ہاں ہاں رہے مدینہ ہے، غافل ذرا تو جاگ وہ پاؤں رکھنے والے، یہ جا چشم و سر کی ہے، واروں قدم قدم پہ کہ ہر دم ہے جان نو، یہ راہ جاں فضا میرے مولا کے در کی ہے۔ پھر آقا کے قدموں میں جب پہنچ جائیں تو مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، لب واہ ہیں آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جھولیاں، کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے، شرم کیسی آنی چاہیے اف بے حیائیاں کہ وہ یہ منہ اور تیرے حضور، ہاں تو کریم ہے تیری خود در گزر کی ہے، سرکار ہم کمینوں کے اتوار پر نہ جائیں، آقا حضور اپنے کرم پر نظر کریں۔ تو یہ جو کلام ہیں یہ اعلیٰ حضرت کے اس انداز سے لکھے گئے ہیں کہ بندہ مدینے پہنچ جاتا ہے، مدینے میں حاضری کیسے دینی ہے، مدینے کا ادب کیسے کرنا ہے، مدینے میں قدم کیسے رکھنا ہے، اپنی امیجنیشن کیسے بنانی ہے، تو کلام کے کلام ہیں۔ بہرحال اللہ سیدی اعلیٰ حضرت کے سکے نبی پاک کا سچا عشق نصیب فرمائے۔ چلیں جناب اب چلتے ہیں پروگرام کو آگے لے کر، ساری ٹیموں سے گزارش ہے اپنی جگہ تشریف رکھیں گے۔ نعت خواں اسلامی بھائیوں کا بھی بہت شکریہ۔ سلسلے کے ہزاروں طلبگار تھے، سبز گنبد کے آنکھوں میں انوار تھے، لے کے آئی ہے
किस्मत यहाँ तक तुम्हें लेके आई जनाब किस्मत अब चलते हैं हम इंशाल्लाह, स्कोर बोर्ड हमें दिखा दें ताकि फिर हम आखिरी 2 सेगमेंट अपने कंप्लीट कर लें। चश्मा जारी है कुरान के नूर जनाब 19 नंबर मुल्तान के हैं, 18 नंबर भावलपुर के हैं, 19 नंबर ही खानपुर के हैं। यानी इसका मतलब 2 आखिरी सेगमेंट हैं। अब अगला सेगमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग है जिसका नाम है जुमला दुरुस्त कीजिए। नूर ही नूर है, इल्म ये नूर है से आया है। जनाब जुमला दिखाया जाएगा, तीनों टीमों को 2-2 जुमले दिखाए जाएंगे जो उन्होंने दुरुस्त करने हैं। 30 सेकंड्स होंगे, अल्फाज आगे पीछे होंगे और जुमला दुरुस्त करना है। प्रॉपर लफ्ज ब लफ्ज दुरुस्त करेंगे तो 2 नंबर मिलेंगे, एक लफ्ज आगे पीछे कर दिया तो फिर 1 नंबर मिलेगा। बावलपुर वालों की बारी है, दिखाइए जनाब। पूरे अल्फाज कंप्लीट कीजिए। सिलसिले के हजारों तलबगार थे, सब्ज गुंबद के आंखों में अनवार थे, लेके आई 6 सेकंड्स हैं। उस पर रहम नहीं किया जाएगा जो मखलूक पर रहम नहीं करता। जो मखलूक पर रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाएगा। जुमला तो ये है मगर आपने अल्फाज पूरे यूज कर लिए हैं। उस पर रहम नहीं किया जाएगा जो मखलूक पर रहम नहीं करता। चूंकि अल्फाज भी पूरे हैं और मफहूम भी दुरुस्त है, अलबत्ता ये हदीस पाक है और इसमें बड़ा शानदार मैसेज है कि जो मखलूक पर रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाएगा। तो रहम दिल बनिए। और भावलपुर वालों का जवाब अब दुरुस्त मार रहे हैं, 2 नंबर दिए जा रहे हैं। मुल्तान वालों की बारी है, बताइए जनाब। चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आप। जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब हो गई। जिसने मेरी कब्र की जियारत की उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब हो गई। मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफाअती, हदीस पाक है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। हाय हाय, देखें फिर क्यों ना मदीने जाने को तड़पे, आका खुद ही तो बुला रहे हैं ना। सुभान अल्लाह, शफाअत भी वाजिब होगी। अमीर अहले सुन्नत का शेर है ना, ज़ायरे कब्रे मुनव्वर की शफाअत होगी, है यही आपका फरमान मदीने वाले। मैं भी हूँ ज़ायरे रोज़ा ए रसूल अरबी, मुझको ना भूलना सुल्तान मदीने वाले। शेर तर्ज से सुना दें। ज़ायरे कब्रे मुनव्वर की शफाअत जनाब खानपुर वालों से अब सवाल है, जुमला मुकम्मल करना है। चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आप गीना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा, फैज़ मुश्किल कुशा से ये सीना चलो। नूर ही नूर है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीन रखो नेकी तारीफ करवाती और अजर दिलाती है।
यकीन रखो नेकी तारीफ करवाती है और अजर दिलाती है। एक है जो है वो आपसे रह गया है, तो इसलिए 1 नंबर आपको कम मिलेगा। बाकी आपका जवाब दुरुस्त है, 1 नंबर इन्हें दिया जा रहा है। अब जनाब अब बारी है फिर भावलपुर वालों की, और भावलपुर वालों को अब जुमला दुरुस्त करना है। ये आसान नहीं है, एक बुजुर्ग का कॉल है, लेकिन देखें। लेके आई है किस्मत यहाँ तक तुम्हें, लेके आई है किस्मत यहाँ तक तुम्हें, करके अब एक 5 सेकंड रह गए। अल्लाह, टाइम खत्म हो गया जनाब। जुमला ये था, लोगों में बड़ा सखी वो है जो ऐसे शख्स को नवाजे जिसे नवाजे जाने की उम्मीद ही ना रही हो। अब बारी है मुल्तान वालों की। वो मुसलमान नहीं जिसका पड़ोसी तकलीफ और अमान, जिससे उसके पड़ोसी को तकलीफ और अमान ना हो। तकलीफ और अमान ना हो। वो मुसलमान नहीं जिसका पड़ोसी उसकी तकलीफ से अमान में ना हो। अगर पड़ोसी को तकलीफ पहुंच रही है तो फिर वो कैसा मोमिन है? तो ये मिस्टेक हो गई आपसे, आपको भी कोई नंबर नहीं मिलेगा। अब बारी खानपुर वालों की है। खानपुर वालों के लिए भी जुमला आसान नहीं है जी। करके अब एक खून और पसीना चलो, चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आबगी ना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा, फैज़ मुश्किल कुशा से ये सीना चलो, नूर ही नूर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम में से बेहतरीन वो है जो कुदरत व इख्तियार के बावजूद मुआफ़ करने वाला है। लोगों में बेहतरीन माफ़ करने वाला वो है जो कुदरत व इख्तियार के बावजूद माफ़ कर दे। जुमला तो आपका भी दुरुस्त नहीं हुआ है, मफ़हूमन तो शायद दुरुस्त हो जाएगा, लेकिन ना लोगों आपने शामिल किया। अब बेहतरीन माफ़ करने वाला वो है, वो भी आप मिस कर गए, तो नंबर तो आपको भी नहीं दिए जाएंगे। जनाब फिर मुकाबला बहुत करीब आके रुक गया है, यानी आखिरी सेगमेंट फैसला करेगा कि किस टीम ने आगे जाना है। अब इससे पहले कि हम आगे चलें, एक बार फिर स्कोर बोर्ड देख लेते हैं और फिर फाइनल राउंड करते हैं जी। एक दो कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं जी। अहमद रजा तारी कश्मीर से अर्ज़गुज़ार हूँ। माशाअल्लाहुल करीम सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 16 अपनी बरकतें लुटा रहा है। हाजी साहब की बारगाह में ये अर्ज है कि कभी इशफाक अत्तारी साहब को भी ज़हनी आजमाइश में बतौर नात खां मौका दिया जाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। बिल्कुल, हम मौका क्यों, हम तो उनको अपनी आंखों में बिठाना चाहते हैं, वो तशरीफ लाएं इंशाल्लाह। वैसे जदवल में उनका नाम शामिल है, उम्मीद है जरूर करम फरमाएंगे इंशाल्लाह जी। अब्दुल हबीब भाई, मुझे आपके प्रोग्राम में आने का बहुत शौक है। आप मेरे लिए और मेरे वालिदैन के लिए दुआए मगफिरत फरमा दीजिए और मक्के मदीने की हाजिरी की दुआ भी फरमा दीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको आपके अम्मी अब्बू के साथ बार बार मक्के मदीने की हाजिरी अता फरमाए, आपकी आपके वालिदैन की हम सब की मगफिरत फरमाए, और आप तशरीफ़ लाएँ। अगर आपको शौक़ है तो कराची जब तशरीफ़ आना हो अपने अब्बू के साथ आएँ और सिलसिले में शिरकत भी करें। चलिए जनाब देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। बढ़ते बढ़ते ये मुकाबला 21 मुल्तान, 20 भावलपुर और 20 खानपुर। तीनों टीमों से गुजारिश है कि अब अपनी अपनी जगहों पे खड़े होंगे। मुल्तान वाले चले जाएं, भावलपुर आ जाएं, भावलपुर वाले खानपुर आ जाएं, खानपुर वाले भावलपुर चले जाएं। करीब करीब शहर है, ज़्यादा किराया भी नहीं है। जल्दी जल्दी आ जाएं और आइए चलते हैं, आखिरी राउंड शुरू करते हैं जिसका नाम है सफ़र है
मगर अकेले। नूर ही नूर है, इल्म ये नूर है से आया है। 5 सवाल होंगे, आपने या तो सही कहना है या गलत कहना है, उसके सिवा कुछ और नहीं कहना है। भावलपुर के रमजान अत्तारी साहब से सवाल होंगे, आप रेडी हैं? ज़बूर शरीफ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी। सही। आयतुल कुर्सी एक मुकम्मल सूरत है। गलत। उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला का एक लक़ब अतीक है। गलत। खतीब के लिए खुतबा देते वक्त काबे को पीठ करना सुन्नत है। सही। हजरत आयशा सिद्दीका हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु की साहबजादी नहीं थी। सही। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। जबरदस्त जनाब, आखिरी मौका है अपनी सलाहियतों के इज़हार का। रेहान अत्तारी खानपुर वालों की बारी है। मस्जिद कुबा को बैतुल मुक़द्दस से खास निस्बत है। गलत। मुसाफा करने से कीना दूर होता है। सही। मछली के पेट में हजरत नूह अलैहिस्सलाम कुछ दिनों तक रहे थे। गलत। किश्ती नूह जबल नूर पर आकर नहीं रुकी थी। सही। कसीदा बुर्दा इमाम बुसैरी के उस्ताद साहब ने लिखा था। गलत। कमाल है जनाब, 5 के 5 सही जवाब दे दिए। जबरदस्त। अब बारी मुल्तान वालों की है। हसन बिलाल अत्तारी, मिसवाक करने से कुव्वते हाफजा बढ़ती है। सही। नमाजे जनाजा फर्ज किफाया है कि एक ने भी पढ़ ली तो सब बरी जिम्मा हो गए। सही। आला हजरत के पीर साहब मुफ्ती नकी अली खान रहमतुल्लाहि तआला अलैह हैं। गलत। हजरत अब्दुल मुत्तलिब प्यारे आका अलैहिस्सलाम के चचा हैं। गलत। मस्जिद अक्सा इराक में मौजूद है। गलत। कमाल हो गया जनाब, 5 के 5 सही जवाब दे दिए। कोई पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। अब फिर बारी है भावलपुर वालों की और मोहम्मद फैसल अत्तारी से सवाल करेंगे। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम नमाज फजर में 4 बार पढ़ा जाता है। गलत। उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु तमाम अंबिया और मुरसलीन के बाद सबसे अफजल हैं। गलत। सैयदुल शुहदा हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब है। गलत। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने हजरत हसन का नाम शब्बीर भी रखा था। गलत। आका अलैहिस्सलाम की 4 शहजादियां हैं। सही। जनाब ये भी 5 के 5 सही जवाब दे दिए। अल्लाह अल्लाह, ये तो कमाल हो गया है। अब इसका मतलब आगे चलना होगा। मुनीब अत्तारी से बात करेंगे, मुल्तान से उनका ताल्लुक है। मैयत को कफन देना फर्ज किफाया है। सही। ख्वाजा गरीब नवाज का मजार पुरनवार अजमेर शरीफ में है। सही। इमामा शरीफ बांधकर पढ़ी गई 2 रकतें बगैर इमामा वाली 70 रकतों से बेहतर हैं। सही। जोहर की कुल 14 रकतें हैं। गलत। 100 आयात का हिफ्ज करना हर मुसलमान मुकल्लफ पर फर्ज ऐन है। गलत। 5 के 5 सही जवाब दे दिए। अनबिलीवेबल जनाब। अब बारी खानपुर वालों की है। मंजूर अत्तारी, लफ्ज सलाम में 4 हुरूफ नहीं हैं। सही। गलत। बादे मगरिब 6 रकतें मुस्तहब है, इनको सलातुल अव्वाबीन कहते हैं। दुरुस्त। जनाजे को कंधा देना इबादत है। सही। उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह तआला अन्हा फारूक आजम की साहबजादी नहीं थी। गलत। मुस्तामल पानी से वुजू और गुस्ल जायज नहीं है। गलत। अल्लाह, आखिर में इनसे गालिबन एक गलती हुई है। मुस्तामल पानी से वुजू और गुस्ल जायज नहीं है, ये सही है और इन्होंने गलत कहा था। हाँ वो ठीक है। पहले वाले लफ्ज सलाम में 4 हुरूफ नहीं हैं, इस पे इन्होंने पहले गलत कहा और फिर सही कहा। पहले सही कहा फिर उन्होंने गलत कहा, तो ठीक है, उसी दौरान कह दिया तो उनका उस जवाब को दुरुस्त माने, आखिरी वाले जवाब को गलत माने। ठीक है, यानी 4 नंबर इन्होंने हासिल किए हैं। अब तीनों टीमों का एक एक इस्लामी भाई बाकी है और 29, 30 और 31। मुल्तान 1 नंबर से आगे है, भावलपुर 1 नंबर से पीछे है, खानपुर मजीद 1 नंबर से पीछे है। यानी इन तीनों इस्लामी भाइयों पर अपनी टीम की जिम्मेदारी है। मुल्तान वालों से बाद में बात करते हैं, पहले चलते हैं भावलपुर। भावलपुर वाले कहां पहुंचे हुए हैं? यहां पर हैं। चले जनाब, पहाड़े शरीयत के 16 हिस्से हैं। गलत। हजरत बिलाल हबशी को अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने खरीद कर आजाद कर दिया था। गलत। जुन्नूरैन हजरत उस्मान गनी का लकब नहीं है। गलत। हजरत हमजा गसील का लकब गसीलुल मलाइका है। गलत। दुआए निस्फ शाबान शबे मेराज में नहीं पढ़ी जाती। गलत। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, आपसे 2 गलतियां हो गई हैं जनाब। हजरत बिलाल हबशी को सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने खरीद कर आजाद किया था, ये सही था, आपने गलत कहा। और दुआए निस्फ शाबान शबे मेराज में नहीं पढ़ी जाती, बिल्कुल नहीं पढ़ी जाती, लेकिन आपने उसको गलत कह दिया। तो अब जनाब खानपुर वालों की तो बारी हो गई।
अब बारी है भावलपुर वालों की होगी। खानपुर वाले कहां पहुंचे हुए हैं? यहां पर हैं। अब खानपुर वालों की बारी है। मुस्लिम बिन हज्जाज इमाम बुखारी का नाम है। गलत। रूह कब्ज करने पर मामूर फरिश्ते का नाम हजरत जिब्राइल है। गलत। इमाम शरीफ के शिबले की कम से कम मिकदार 3 उंगलियों के बराबर है। सही। अबू हनीफा इमाम शाफई की कुनियत नहीं है। गलत। पहली वही गारे सौर में नाजिल नहीं हुई। सही। अल्लाह अकबर, आपसे भी गलतियां हुई हैं जनाब, 2 गलतियां आप भी कर गए हैं। इमाम शरीफ के शिबले की कम से कम मिकदार 3 उंगलियों के बराबर नहीं है और अबू हनीफा इमाम शाफई की कुनियत नहीं है, ये सही था, आपने गलत कह दिया। अब इसका मतलब ये हुआ नाजरीन, खानपुर के 32 नंबर हैं, भावलपुर के 33 नंबर हैं, मुल्तान के पास बड़ा जबरदस्त मौका है। सिर्फ 3 सही जवाब अगर मुल्तान वाले दे देते हैं तो आज का मुकाबला मुल्तान वाले जीत जाएंगे। मगर क्या ऐसा तो नहीं कि मुल्तान वाले ज्यादा गलती कर जाएं? मुल्तान के इस्लाम भाई कहां मौजूद हैं? चले जनाब, भावलपुर गए हुए हैं मुल्तान वाले। राहिल अत्तारी आपका नाम है, सही या गलत? सही। चले जनाब, चलें, अब आपसे 5 सवाल पूछे जाएंगे। आप रिलैक्स हैं, इजी हैं, ठीक है। गौसुस सकलैन इमाम आजम को कहा जाता है। गलत। मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी इमाम मुस्लिम का नाम नहीं है। सही। नमाज के अहकाम किताब के मुसन्निफ मुफ्ती अहमद यार खान नईमी हैं। गलत। वुकूफ अरफा हज का रुकने आजम है। सही। ज़बीहुल्लाह और अबुल अरब हजरत इस्माइल के अलकाबात हैं। सही। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। मुल्तान वाले आज का मुकाबला जीत गए हैं। उस्कुरुल्लाह। शुरू में पीछे रहे मगर बाद में शानदार कमबैक किया। मुल्तान, भावलपुर और खानपुर, कमाल का मुकाबला हुआ। मुल्तान वाले जीतकर भी अश्कबार हैं, कुछ पीछे रहकर भी अश्कबार हैं। इसी का नाम जनाब ज़हनी आजमाइश है। तीनों टीमों से गुजारिश है आगे तशरीफ लाएं, हिम्मत में रहें, इंशाअल्लाह फिर मौका मिलेगा। अगले साल अच्छी तैयारी करके फिर आएंगे। मुल्तान वाले भी आगे आ जाएं, खानपुर और भावलपुर वाले भी आएं, आपको इंशाअल्लाह तहाइफ देकर हम रुखसत करेंगे। नाजरीन, इसी तरह हमारा ज़हनी आजमाइश आगे बढ़ता रहेगा और दिलों में इल्म दीन की शमा को रोशन करता रहेगा। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि जो सवाल किया गया था नाजरीन से, उसका जवाब और उसकी कुरानदाजी। जी, मदनी चैनल के नाजरीन, जो सवाल था वो ये था कि इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा के बच्चों से क्या दुआ करवाते थे? और जवाब है कि उमर बख्शा जाए, ये दुआ करवाया करते थे। हमारे पास जो नाम आए उनमें एजाज मुबारकपुर बिनते अब्दुल गफूर अत्तारिया फैसलाबाद, हिलाल रज़ा बिनते आसिफ अत्तारिया चकवाल, बिनते मोहम्मद यूनुस अत्तारिया, बिनते राव तारिक अली, बिनते सलीम लियाकताबाद कराची, उम्मे यासिर रज़ा कोयटा, बिनते अकील अहमद अत्तारिया गुजरावाला, बिनते ग़ुलाम यासीन अत्तारी बिलाल कमर, बिनते याकूब कोटली कश्मीर। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इनके दरमियान कुरानदाजी होगी और तोहफा पाक पतन जा रहा है माशाअल्लाह। बिनते राव तारिक अली, बिनते राव तारिक अली, आप अपने महरम के जरिए हमसे रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका तोहफा आप तक पहुँचाया जाएगा। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। सारी टीम ही कमाल की है मुल्तान की, लेकिन आखिर में माशाअल्लाह आदिल ना राहिल भाई ने माशाल्लाह जिस तरह 5 के 5 सही, क्योंकि सारा बोझ इनके कांधों पर था। मुझे अंदाज़ा है जब ऐसी कैफियत हो तो दिल की कैफियत क्या होती है। और माशाल्लाह इन्होंने ज़बरदस्त माशाल्लाह जवाबात दिए, अपने हवास को इन्होंने सलामत रखा। अल्लाह सब बच्चों के लिए दुआ करे, अल्लाह सबको आलिम बाअमल बनाए और सबको मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए। माशाल्लाह इनको मदनी चेक भी दिए जा रहे हैं और इनको माशाल्लाह कुछ सूट पीस वगैरह तबरुकात भी दिए जा रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। इन मदनी चेक्स के ज़रिए आप जो है मकतबतुल मदीना से किताबें और जो चीज़ें आप चाहें परचेज कर सकेंगे। माशाल्लाह ये हमारे भावलपुर वाले हैं, माशाल्लाह बड़ी प्यारी चादर पहनकर भी आए हैं भावलपुर वाले। तीसरे भाई कहाँ हैं? आगे आगे आ जाए, भावलपुर वाले आगे आ जाए, माशाल्लाह। अब जनाब वक्त हुआ है, नाजरीन आपसे एक सवाल करेंगे, मगर उससे पहले क्विज एप्लीकेशन में हमने एक सवाल करते हैं जिसके बाद कुरानदाजी करते हैं। उम्महातुल मोमिनीन में सबसे आखिर में विसाल किन का हुआ? हजरत आयशा, हजरत हफ्सा, हजरत खदीजा या हजरत उम्मे सलमा? क्या सही जवाब है वो भी आपके सामने आएगा और फिर उसके बाद आपको ये भी बताया जाएगा। हजरत उम्मे सलमा ये जवाब दुरुस्त है। और फिर आगे चलते हैं और देखते हैं कि किन आईडीज पर जवाब दुरुस्त हुआ है जिनको आज इनाम जा रहा है। जनाब ये 5 आईडीज देख लीजिए। हमने पोल भी किया था, एक यूँ समझिए कि राय मांगी थी नाजरीन की। तो आज नाजरीन की जो नंबर 1 राय थी वो मुल्तान के ही बारे में थी। सेकंड लोग कह रहे थे कि भावलपुर और थर्ड कह रहे थे खानपुर, और ऐसा ही हुआ कि आज मुल्तान की टीम आगे बढ़ गई है। नाजरीन एक सवाल आपसे करके जाना है
اور جس کا جواب آپ نے اب اتوار کو ہونے والے ذہنی آزمائش کے سلسلے میں دینا ہے. یاد رہے انشاءاللہ اتوار ذہنی آزمائش جو ہوگا اس میں انشاءاللہ ذہنی آزمائش کا جو نیو کلام ہے اس کی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ وہ بھی پورا کلام ریلیز کیا جائے گا. سوال یہ ہے کہ سب سے پہلے جنت البقیع میں کن کی تدفین ہوئی؟ سب سے پہلے جنت البقیع میں کن کی تدفین ہوئی؟ ان صحابی رسول کا آپ نے نام بتانا ہے. آئیے اب اتوار والے دن جو ذہنی آزمائش ہوگا ہم 3 دن آپ سے اجازت چاہیں گے, ہفتے میں 4 دن ہوا کرے گا. تو جمعرات جمعہ ہفتہ, کل جمعرات ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کرنا ہے, ہفتے والے دن انشاءاللہ مدنی مذاکرے میں شرکت کیجیے گا, پھر اتوار ذہنی آزمائش میں آپ آئیں گے. اور اتوار والے دن ذہنی آزمائش کس ٹیم کا کس ٹیم کے ساتھ ہے آئیے دیکھتے ہیں. پاکستان کے مختلف شہروں سے آنے والی مختلف ٹیمیں جن کے درمیان ہوتا ہے سوال و جواب کا مقابلہ, اشعار کی تکرار, تو کہیں ایک لفظ سے پہچاننا ہوتا ہے جملہ یا شعر. تو پھر دیکھیے انشاءاللہ 27 اکتوبر 2024 بروز اتوار رات 9 بجے ذہنی آزمائش سیزن 16, جس میں ہوں گی پاک پتن اور حیدرآباد کی ٹیم سامنے سامنے براہ راست مدنی چینل پر. جناب بابا فرید کے شہر پاک پتن سے اور سخی عبد الوہاب شاہ کے شہر حیدرآباد سے دونوں ٹیمیں آ رہی ہیں. تو انشاءاللہ اتوار والے دن مقابلہ ہوگا. اور یہ جو بڑے اسلامی بھائی ہیں 638 638 یہ اگر کسی کے پاس ہے تو آ جائیں. اور 582 582 اگر بچوں میں کسی کے پاس 582 ہے تو وہ بھی آگے آ جائیں ماشاءاللہ. 638 اور 582 جن کے پاس ہوں وہ آگے آ جائیں. انشاءاللہ جمعہ والے دن عشاء کی نماز کے بعد وقت مناسب پر حیدرآباد سخی عبد الوہاب شاہ کے بازار پر میری حاضری ہے, وہاں عرس کے حوالے سے اجتماع ہے. تو حیدرآباد میں رہنے والے عاشقان رسول وہاں بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. ادب و شوق کے ساتھ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. پوری یا رب یہ دعا کر ہم در آقا پہ جا کر پہلے کچھ نعتیں سنا کر, پہلے کچھ نعتیں سنا کر کہیں سر کو جھکا کر, یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ, یا رسول اللہ. آقا غم شناس بھی تم ہی ہو, دل کے پاس بھی تم ہی ہو, دل کی آس بھی تم ہی ہو, دل کی آس بھی تم ہی ہو, اس دل کو راس بھی تم ہی ہو, یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ, صلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ, وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ, صلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ, وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ
وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. फैज़ मुश्किल कुशा से ये सीना चलो नूर ही नूर है चश्मा जारी है कुरान के नूर का दिल का रोशन करे आप गीना चलो इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा फैज़ मुश्किल कुशा से ये सीना चलो मुश्किल कुशा से ये सीना चलो ये मेरा दीनो ईमान गौसे पाक है कसम हक की ये मेरा दीनो ईमान गौसे पाक जो खत्म नबूवत का इनकार करेगा तो वो तो मुसलमान रह ही नहीं सकता। इसमें सोचना भी नहीं है कि पता नहीं क्या सही है क्या गलत है, तो फिर ऐसा सोचने वाला गलत है, वो गया काम से। कि ये ज़रूरियात दीन में से मुसलमान कज़्ज़ाब